अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। पाकिस्तान माशी महाज पर भी एक जंग लड़ रहा है। अब इस जंग का क्या नतीजा है? हाल ही में अब बजट पार्लियामेंट के सामने पेश होने जा रहा है। ये बजट है पाकिस्तान की आमदनी और अखराजात का तखमीना जो आने वाले माली साल 2025 और 26 के लिए हैं। कितनी आमदनी होगी, कितने अखराजात होंगे, टैक्स की वसूलियाँ कितनी होंगी, ये तमाम मामलात बज़ाहिर तो पाकिस्तान के अवाम और उनके मुंतखब नुमाइंदों को तय करने हैं, मगर इसमें भी हकीकत है कि IMF का एक वफ़द भी पाकिस्तान में है और अब तो हुकूमत बरमला एतराफ़ कर रही है कि IMF से पूछ कर ही बजट बनाया जाएगा। तो फिर क्या वो अवाम की उमंगों का तर्जमान होगा या IMF के मुतालबात का तर्जमान होगा? इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इस मुआशी महाज के ऊपर जो बहुत सारे मुजाहिदीन हैं, जिसमें हुकूमत के मुजाहिदीन तो हैं ही, लेकिन हमारे तज्ज़ियाकार भी हैं। और आज के प्रोग्राम सहाफ़ी में हमने 3 मुआशी माहिरीन टॉप लेवल के जो पाकिस्तान के हैं, साबिक़ मुशीर ख़ज़ाना भी रहे हैं और मुशर्रफ दौर में भी मुशीर ख़ज़ाना रहे, और फिर डॉक्टर सलमान शाह साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान शाह साहब, आपने सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त दिया। फिर साबिक़ मुशीर ख़ज़ाना और PTI के दौर में भी मुशीर ख़ज़ाना रहे डॉक्टर खाकान नजीब साहब, और फिर माहिर मुआशियात जनाब डॉक्टर फ़रख सलीम। तो आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा फ़रख सलीम साहब, आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा कि ये जो बजट अब आने वाला है, ये बजट कोई बहुत ही गैर मामूली किस्म का बजट होगा और कहा जा रहा है कि इसमें शायद कुछ इनकलाबी पॉलिसियाँ मुतारफ़ कराई जाएंगी। ख़ास तौर पे आज की बड़ी ख़बर तो ये है कि कैशलेस इकॉनमी, यानी करेंसी नोटों को कारोबार से गायब किया जाएगा और प्लास्टिक मनी या बैंक ट्रांजैक्शन या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की जाएंगी। तो क्या इस बजट के अंदर कोई ऐसी पॉलिसीज़, कोई ऐसी शराइत या ऐसी इंसेंटिव्स दिए जा सकते हैं कि हमारी मईशत जो है वो करेंसी नोटों से हटकर ऑनलाइन और बैंकिंग ट्रांजैक्शन की तरफ चली जाए? शुक्रिया मती साहब। देखिए, जैसे आपने कहा, बजट को अमूमी तौर पे बड़ा पेचीदा बना के पेश किया जाता है। हज़ारों लाखों अदाद शुमार सामने आते हैं। बात सिंपल सी यही है कि हुकूमत आपको अपनी आमदनी का तखमीना बता रही है और अपने अखराजात का तखमीना बता रही है। अब अगर आप सिर्फ इन 2 अदाद शुमार, इन 2 फिगर्स के ऊपर गौर करें और गौर रखें तो आपको बहुत कुछ पता चल जाता है कि हुकूमत क्या करने चली है, आपके साथ क्या होने वाला है। देखिए, हमारे वज़ीर ख़ज़ाना जून के महीने में असेंबली के फ्लोर में खड़े होते हैं और वो आपको बताते हैं कि इस साल हुकूमत पाकिस्तान की आमदन का तखमीना 20,000 अरब। आप बहुत खुश होते हैं 20,000 अरब तो हुकूमत के खजाने में जमा हो जाए। और आप अंदाज़ा कीजिए, पिछले साल की तकरीर में एक्चुअली टाइम कर रहा था, उसके कोई 1.5 मिनट के बाद बताया जाता है कि इस साल हुकूमत के अखराजात का तखमीना 28,000 अरब। अब आप ज़रा गौर करें, 20,000 अरब की आमदन है, 28,000 अरब के अखराजात हैं, तो फिर 24 करोड़ अवाम जो हैं वो तवक्को लगाए बैठते हैं एक ऐसी एंटिटी से जिसको 8,000 अरब रुपए का खसारा। अब हम तवक्को लगा बैठते हैं कि जी बहुत अच्छे काम होने वाले हैं, पाकिस्तानियों को कंसेशन मिलने वाली है, रियायतें मिलने वाली हैं। एक ऐसी एंटिटी जो 8,000 अरब रुपए का खुद से बता रही है आपको कि नुकसान करने वाली है, और वो होगा क्या जब आपकी 20,000 अरब की आमदन है, 28,000 अरब के अखराजात हैं, तो यह जाहिरी बात है कि आप 8,000 अरब रुपए छापेंगे। मतीसा, जब वो छपते हैं 8,000 अरब, तो जो आपकी जेब में 1,000 रुपए का नोट पड़ा है, जो आपकी जेब में 5,000 रुपए का नोट पड़ा है, उसकी वैल्यू बड़ी तेजी से गिरती। यानी कि 8,000 अरब एक साल के अंदर हुकूमत पाकिस्तान ने नए नोट छाप दिए। एक किस्म का, अगर आप लीगल डेफिनेशन इसको देखें कि अगर मैं आपकी मर्जी के खिलाफ आपकी जेब से पैसे निकाल लूं तो ये डाके की डेफिनेशन में आता है। अगर आप पाकिस्तान पीनल कोड में जाएंगे तो आप सोचिए कि आपकी मर्जी के खिलाफ
हुकूमत ने 8,000 अरब छापा और आपकी जेब में जो 1,000 रुपए पड़ा उसकी वैल्यू गिर गई, यानी कि डाका पड़ गया, आपकी जेब में जो 5,000 है उसकी वैल्यू गिर गई। तो इसका मुतबादिल क्या है फारूक सलीम साहब? आप अगर वज़ीर ख़जाना हो तो क्या करें? देखिए, मुतबादिल तो ये है कि आप भी बजट बनाते हैं घर में बती साहब, आप सबसे पहले ऊपर अपनी तनख्वाह लिखते हैं, अपनी आमदन लिखते हैं, और फिर अपने सारे अखराजात उस आमदन के अंदर पूरे करते हैं। अब यहाँ पे मैं 25 साल से देख रहा हूँ, कम से कम 25 साल से, वजारत खजाना जो है वो जब बजट बनाने पे आती है तो आप यकीन कीजिए वहाँ पे सब सर के बल खड़े होते हैं। यानी कि सर के बल का मतलब ये है कि सबसे पहले ऊपर लिखते हैं अपने अखराजात, और फिर IMF वाले जो उनको बजट डेफिसिट की खसारे की इजाज़त देते हैं वो उसमें से निकाल लेते हैं और फिर कहते हैं हमारी ये आमदन होगी। अब ये सर के बल खड़े होके काम करना जो है इसको दूर करना होगा। आप ये कह रहे हैं कि पहले आमदनी लिखनी चाहिए और उसके बाद अखराजात? जी ऐसे ही। ठीक है, मैं डॉक्टर सलमान शाह साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा। सवाल मेरा वही कि अब अगर इस बजट के अंदर प्लास्टिक करेंसी या प्लास्टिक मनी जिसको कहें, उसको अगर इंट्रोड्यूस करवाना है तो हुकूमत को क्या क्या इक़दामात लेने होंगे इस बजट के अंदर ही, और क्या ये मुमकिन है पाकिस्तान के कारोबारी कल्चर में? देखिए, मुमकिन तो सब कुछ होता है लेकिन टोटल डिसरप्शन भी होती है ना। पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो मोनेटाइज इस तरह से तो नहीं है कि आप एक दिन में डीमोनेटाइज कर दें और हर चीज जो है वो प्लास्टिक पे ले जाएं, तो उससे तो सारा कारोबार ठप हो जाएगा और इकोनॉमी जो है वो स्टैंड स्टिल पे आ जाएगी। मगर किसी हद तक कोई लिमिट्स रख दें कुछ चीज़ों में। आई थिंक ये एक जो जिस किस्म के हमारे हालात हैं उसमें तो ये कोई, मैं नहीं समझता कि ये हमारे मसलों का हल होगा, क्योंकि हमारे मसले इस दफ़ा बहुत गंभीर किस्म के मसले हैं। सबसे बड़ा मसला तो ये होगा कि हमारी जो डिफेंस एक्सपेंडिचर है वो बहुत तेज़ी से ऊपर जाएगा, क्योंकि अभी हमने एक स्कर्मिश इंडिया के साथ हुई है जिसमें बहुत हाईटेक किस्म की वेपनरी इस्तेमाल हुई है जिसके बड़े अखराजात हैं, उसको रिप्लेनिश करने की ज़रूरत है। फिर आपको अपने एयर डिफेंसेस को बेहतर करने की ज़रूरत है। बाकी आपका एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट इंडिया की तरफ से है जो कि जिसने आपसे सीज फायर भी नहीं किया, वो पॉज में है और किसी वक्त भी आपके ऊपर चढ़ाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो इम्पैक्ट बजट पे डिफेंस स्पेंडिंग का आएगा कि एक्चुअली हमारा खर्चा डिफेंस पे कितना होगा आपके ख्याल में साल में, डिफेंस बजट में कितने % इजाफा मुनासिब होगा? ये तो अब हमारी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करेगा ना कि क्या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस असेस करती है कि हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि हमारे ऊपर कोई ऐसा हमला करे कि हमारी कमजोरी की वजह से। ठीक, तो ये तो आई थिंक हमारे लिए इस साल तो मेरे ख्याल में कम से कम अगर पिछले साल 2100 अरब रुपए थे इसमें बजट में, तो इस दफा कम से कम 1200 अरब एक्स्ट्रा, 12 से 1500 अरब एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा टू मेक अप फॉर द गैप्स जो मैं बात कर रहा हूँ। और इसकी जो इम्प्लीकेशन है वो तो ये है अंडर द IMF प्रोग्राम के आपका जो भी अखराजात बढ़ेंगे उसको आप टैक्स रेवेन्यूज या गवर्नमेंट रेवेन्यूज के जरिए पूरा करेंगे और आप कर्जे नहीं लेंगे। ठीक, और आपको ये जो अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो खबरें चल रही हैं कि IMF का ये मौक़िफ़ है कि तो उसको कोई एतराज़ नहीं है, दिफाई बजट में इजाफे पे IMF को कोई एतराज़ नहीं है, ये खबरें चल रही हैं, ये बात दुरुस्त है? कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन उसका एतराज़ सिर्फ ये है कि आपको टैक्स लगाने पड़ेंगे। ठीक, और फिर टैक्सेस जब लगेंगे तो फिर आपको पता है कि अवाम को रिलीफ की तो बात आप बहुत मुश्किल हो कर सकते, बहुत मुश्किल हो जाएगी। ठीक है, एक वजह, एक तरीका हो सकता है कि ये जो इंक्रीज डिफेंस में करें उसके साथ साथ फिर आप हुकूमत के बाकी अखराजात कम करें और बड़े ड्रास्टिक किस्म के कम करें।
اب آپ نے جب یہ شروع کی تھی بات، آپ نے کہا تھا کہ بڑی ریومرز ہیں کہ بڑا آئے گا، زبردست انوویٹو قسم کے کام ہوں گے. تو انوویٹو کام تو یہ ہے کہ حکومت کے اخراجات کسی طرح سے کم کیے جائیں. 40-45 جو ڈویژنز ہیں حکومت کی ان کو کم کر کے 10-15 کیے جائیں. 18th امینڈمنٹ کے تحت جو صوبوں نے کام کرنا تھا وہ صوبوں کو دیا جائے اور اخراجات بھی ان کو دیے جائیں کہ جی آپ ان کو پورا کریں. بالکل صحیح. تو حکومت نے جو کام آج پچھلے 30 سال سے نہیں کیے وہ سارے کام اب آپ کو کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب، میں آپ کی طرف سے آنا چاہوں گا. آپ کے خیال میں حکومت جو ہے تنخواہ دار طبقے کے لیے اس سارے معاملے میں کیا انسینٹیو دے سکتی ہے؟ اس بجٹ میں کہا جا رہا ہے کہ شاید جو انکم ٹیکس دینے والے لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے کچھ آسانیاں پیدا کی جائیں گی. یہ اگر آپ ٹیکس کے طرف سے بجٹ کو اپروچ کریں گے تو ایک بات تو بڑی عیاں ہے نا کہ آپ کو ہاریزونٹل ایکوٹی کرنی ہے، جس کا مطلب ہے متی اللہ صاحب جو ٹیکس دیتے ہیں اپنی سیلریڈ انکم پر، یا جو پاکستان کا ایگریکلچر انکم ٹیکس ہے، یا جو پاکستان کا ریٹیلر کا ٹیکس ہے، یا مینوفیکچرنگ پہ ٹیکس ہے، کہیں بھی جو انکم کریٹ ہو رہی ہے اس کو مساوی کرنا ہے. اب آپ بڑے سادہ گفتگو یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو جو ہائیسٹ ٹیکس بریکٹ، لیٹ سے متی اللہ صاحب بہت اچھے اینکر ہیں اور پاکستان میں وہ ہائیسٹ پیڈ اینکر ہیں، تو وہ 49% ٹیکس دے رہے ہیں. اب یہ آبویسلی ریجنلی بھی کمپیٹیٹیو نہیں ہے، مڈل ایسٹ سے کریں تو بالکل ہی کمپیٹیٹیو نہیں ہوتا. اسی طرح جو لوور انکم ہے، یعنی کہ 6 لاکھ پہ ہم نے اس وقت رکھا ہوا ہے کہ آپ کا ٹیکس شروع ہوگا، میرا خیال ہے اس 6 لاکھ کو بڑھا کے 10 لاکھ کر دینا چاہیے، جس میں آپ نے ایگزیمپشن دینی ہے کہ وہاں سے ٹیکس نہیں چارج کریں گے. اس لیے انفلیشن کی وجہ سے، اس کی جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جو انفلیشن ہوئی ہے تو آپ 6 لاکھ میں اب وہ چیزیں نہیں خرید سکتے جو 3 سال پہلے خرید سکتے تھے، تو آپ کو 10 لاکھ تک کی سالانہ پہ ایگزیمپشن دے دیں. تو اس طرح کے انوویٹو میجرز لیں، بٹ یہ لینے کے لیے ضروری یہ ہے کہ مینوفیکچرنگ جس پہ 45% ٹیکس ہے، میں نے آپ کو سیلریڈ نان سیلریڈ کا ایکسپلین کر دیا، ان کو پورا کرنے کے لیے جو ریٹیل ہے، جو ہول سیل ہے، جو کیپٹل گینز آن پراپرٹی ہے، یہ سب ٹیکسز جو ہیں یہ ہیں فیڈرل کے پاس، ان کو مساوی بنائیں، ہاریزونٹل ایکوٹی. اب ایگریکلچر انکم ٹیکس آپ بہت برا کہہ سکتے ہیں IMF کو، ضرور کہنا مطلب یہ ایک عام فہم گفتگو ہوتی ہے، پر یہ بھی تو دیکھیے نا کہ 78 سال میں آپ کو کس نے منع کیا تھا کہ ایگریکلچر انکم ٹیکس کا نفاذ نہ کریں پاکستان میں، اور صوبوں کو دے کر یہ کہیں کہ نہیں جی یہ تو صوبائی سبجیکٹ ہے. تو پھر انہوں نے آ کر آپ کو پہلی دفعہ یہ کہا کہ مساوی ٹیکس لگائیں، جو ایگریکلچر انکم ہوگی وہی متی اللہ جان صاحب کی انکم پہ ٹیکس ہوگا. سو آپ تھوڑی سی ہاریزونٹل ایکوٹی میں گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کس نے آپ کو کہا تھا کہ ریٹیل جو ہے پاکستان میں اس کو ٹیکس نہ کریں؟ پاکستان میں اس وقت ریٹیلر نے اگر ٹیکس نہیں دینا اور تاجر دوست اسکیم فیل ہو جانی ہے تو پھر 50 ارب روپیہ جو ہے کہیں سے تو کلیکٹ ہونا ہے، تو وہ پھر مینوفیکچرنگ پہ سپر ٹیکس لگا کر کلیکٹ کرنا پڑتا ہے. آئی تھنک یہ ہے جو پورا نظام آنا چاہیے، اور سب سے بڑھ کے یہ آنا چاہیے کہ اس نظام کو آسان بنائیں، یعنی کہ سمپلیفائی کریں ٹیکس کے گوشواروں کو، اور جو زیادہ آپ جیسے لوگ ہیں جو صرف انکم پہ ہی بیس ٹیکس دے رہے ہیں ان کو اتنا آسان کر دیں کہ ان کو لائر کے پاس بھی نہ جانا پڑے. یہ ایک بات ہے. دوسرا، جو امپورٹ پہ ٹیکسز ہیں ان کو قدرے کم کریں تاکہ انڈسٹری کو کمپیٹیٹو کریں. سو ہم بجٹنگ کس چیز کے لیے کر رہے ہیں؟ اکانومی کو کمپیٹیٹو بنانے کے لیے. اس کا مطلب بڑا آسان یہ ہے، 78 سال سے گاڑیاں بنا رہے ہیں، ایک بھی گاڑی دنیا میں بیچنے کے قابل نہیں ہے. سو یار تھنک تھرو نا کہ آپ نے کیا کیا. آپ نے ایک پروٹیکشنسٹ پالیسی رن کی. متی اللہ صاحب صرف آخری جملہ یہ کہوں گا، بڑا روم ہے، کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے. اگر اس بجٹ کو ٹرانسفارمیشنل کرنا چاہیں تو ٹیکسز پہ بھی، ایکسپینڈیچر پہ بھی، گروتھ بنانے پہ بھی یہ سب کام کر سکتے ہیں. IMF ہماری طرح سے ہی اداروں سے پڑھا ہوا ہے، ان کو بھی ہماری طرح کی ہی PhD حاصل ہے، وہ یہ سب چیزیں سمجھتے ہیں. آپ ٹیبل پہ یہ سامنے تو رکھیے ان کے. ٹھیک ہے، بس بڑی اہم آپ نے بات کی کہ جو لوکل آٹو انڈسٹری ہے مثال کے طور پہ، اس کے لیے اتنی زیادہ پروٹیکشن ہے، تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہماری گاڑیاں دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی بیچی جا سکے؟ اس پہ بھی بات کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب، خبریں گرم ہیں کہ استعمال شدہ گاڑیوں کی جو درآمد ہے اس پہ بھی ڈیوٹی ختم کی جا رہی ہے. تو حکومت اگر ایسی پالیسی لے کے آتی ہے تو وہ کتنی کارآمد ہوگی؟ دیکھیے متی صاحب، جو بنیادی ڈھانچہ ہے بجٹ کا
میری اطلاع کے مطابق اس کا مکمل ایگریمنٹ IMF کے ساتھ ہو چکا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے تقریباً 2000 سے 2100 ارب روپیہ جو ہے وہ اس کا پرائمری سرپلس کریٹ کرنا ہے. باقی حکومت پاکستان جو ہے وہ بجٹ کے اندر جو بھی کرے، لیکن سود کی ادائیگی سے پہلے بجٹ میں کوئی 2.1 ٹریلین کا جو ہے وہ سرپلس، وہ بجٹ سرپلس جو ہے وہ حکومت نے سامنے لانا ہے. دیکھیے یہ چھوٹے سوالات ہیں کہ پلاسٹک کی طرف جائیں گے یا نہیں جائیں گے، جو پرانی گاڑیاں ہیں ان کے اوپر ڈیوٹی ختم ہوگی یا نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عام آدمی سے جڑے ہیں نا اصل میں. تو میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا عام آدمی کو بھی اندازہ ہو کیا ہونے جا رہا ہے اس کے ساتھ. عام آدمی کے ساتھ جو سب سے بڑی چیز جڑی ہے وہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ بجٹ بنا ہی نہیں سکتی جب تک 18ویں ترمیم کے جو فائنینشیل کلوزز ہیں وہ قائم و دائم رہتی. بہت ہی سمپل سا حساب یہ ہے کہ حکومت اس سال آپ کو بتائے گی کہ ان کی آمدن تقریباً 21,000-22,000 ارب ہے، اور ساتھ ہی یہ بتایا جائے گا کہ سود کی مد میں 11 سے 12,000 ارب چلا جائے گا، اور صوبوں کو 8 سے 9,000 دے دیا جائے گا، 9,000 ارب دے دیا جائے گا. اب یہ دونوں چیزیں آپ نکال دیں آمدن سے تو وفاقی حکومت کے پاس بچتے ہیں صفر، نتھنگ. تو آپ کیا سجیسٹ کر رہے ہیں صوبوں کو کتنا ملنا چاہیے؟ دیکھیے وہ کنگال ہو گئی، ابھی وہ کنگال بیٹھی ہے. ابھی دفاع کی آپ ذکر کر رہے تھے، وہ دفاع کا بجٹ ابھی 2,500 ارب کا آنا ہے. وفاقی حکومت آلریڈی کنگال ہے. 2,000 ارب کی وفاقی حکومت نے گرانٹ دینی ہے، حکومت آلریڈی کنگال ہے. 1,000 ارب کی پینشن دینی ہے، حکومت آلریڈی کنگال ہے. نہیں تو آپ کیا سجیسٹ کیا کر رہے ہیں؟ کیا NFC ایوارڈ کو اس پہ نظر ثانی ہونی چاہیے؟ دیکھیے اگر دفاع کا بجٹ 2,500 ارب کا ہے اور اس کا سارا بوجھ جو ہے وہ وفاقی حکومت کے اوپر ہے، اب دفاع جو ہے جو افواج پاکستان دفاع کر رہی ہیں وہ صرف اسلام آباد کا دفاع تو نہیں ہو رہا، وہ تو پورے پاکستان کا دفاع ہو رہا ہے. اسی طرح جو 10 یا 11,000 ارب کی اماؤنٹ ایلوکیٹ کی جاتی ہے سود کی مد میں، اب وہ جو قرضہ جات لیے گئے تھے وہ اسلام آباد کے اوپر تو نہیں خرچ ہوئے تھے، وہ تو پورے پاکستان کے اوپر خرچ ہوئے تھے. تو اس کی جو سود کی مد میں اس کی ادائیگی ہو رہی ہے وہ صرف فیڈرل حکومت کے سر پہ پڑ جاتی ہے. تو یہ آپ درست کہہ رہے ہیں کہ جب تک بہت میجر قسم کی اصلاحات نہیں ہوتی اور جب تک یہ 18ویں ترمیم کے تحت جو کمپلشنز آ گئی ہیں فیڈرل حکومت کے اوپر ان کے اوپر کچھ نظر ثانی نہیں ہوتی تو وفاقی حکومت وفاقی بجٹ بنانے کے قابل نہیں ہے، یا اگر بجٹ آئے گا تو وہ ہوائی بجٹ آئے گا. چلیں ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب، آپ نے سنا ڈاکٹر فرق سلیم کو، بظاہر تو لگتا ہے کہ صوبے جو ہیں وہ زیادہ حصہ لے کے جا رہے ہیں، تو آپ کے ذہن میں کوئی فارمولہ ہے اس مسئلے کا حل کا، اور جو ایک ڈیفیسٹ ہے اس کو کیسے پورا کیا جائے؟ دیکھیں ہر سال بجٹ آ جاتا ہے اور وہ جو بھی کنڈیشنلٹیز ہوتی ہیں اس کے مطابق وہ نمبرز پیش کر دیے جاتے ہیں، بجٹ اپروو بھی ہو جاتا ہے، لیکن اگلے دوسرے دن وہ بجٹ جو ہے وہ فارغ بھی ہو جاتا ہے. سو آئی تھنک کہ بجٹ کا ایک ایکسرسائز ہو گئی ہے کہ جس میں آپ نے وہ پیش کر دینا اور سرٹن انڈیکیٹرز اس میں آپ نے بتا دینے کہ ہم یہ اچیو کریں گے، ویدر آپ اچیو کرتے ہیں یا نہیں وہ پھر بعد کی بات دیکھی جاتی ہے. بٹ مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو پرائیویٹائزیشن ہے اس کو بہت تیزی سے کرنے کی ضرورت ہے. ہاں کوئی منافع بخش ہے یا نہیں ہے، آپ حکومت کو نکلنا ہے بزنس کرنے سے اور پرائیویٹائز کرنا بہت لازمی ہے. نمبر 2، یہ جو ہم ڈیولپمنٹ پروگرام کرتے ہیں اور سارے ہمارے سیاستدان اس کے پیچھے پیچھے گھومتے پھرتے ہیں، اس کو آپ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ اس کا پیسہ جو ہے وہ آپ پرائیویٹ سیکٹر سے کروا لیں، اگر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کروا لیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو وہ آپ کر نہیں سکتے. اسی طرح صوبوں میں بھی آپ کو حکومت کا جو ہے ریچ اس کو بہت کم کرنی پڑے گی. اور اوور آل آپ کو ایک میرا خیال ہے کیونکہ اس وقت آپ کی اکانومی جو ہے وہ ایک بڑی بیوروکریٹک اکانومی بن چکی ہے، ہر چیز میں بیوروکریسی کا دخل ہے، پروڈکشن سے لے کے
परमिशंस और NOCs तक वो हर चीज में तो ब्यूरोक्रेट घुसा हुआ है। तो हमें अब ये चेंज करना पड़ेगा कि हम ब्यूरोक्रेटिक इकोनॉमी से मार्केट इकोनॉमी में जाएं और प्राइवेट सेक्टर ड्रिवन इकोनॉमी हो। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन जो है ये पिछले 30 साल में हो जानी चाहिए थी, जो कि नहीं हुई। तो अब वक्त आ गया कि अब आपको करनी पड़ेगी। और ये देखेंगे इस बजट में औरंगजेब साहब क्या दिखाते हैं और क्या वो उस तरफ जाएंगे, क्या 42 डिविजन्स जो हैं फेडरल गवर्नमेंट की वो कम करके 15 डिविजन्स पे ले आएंगे, क्या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स जो हैं वो अपने आप को छोटा करेंगी, क्या लोकल गवर्नमेंट्स को बड़ा किया जाएगा और वहाँ पे तरक्याती काम एट द लोकल लेवल होंगे। तो ये पूरा निजाम जो है अब फरसूदा हो चुका है ना, इकोनॉमिक सिस्टम पाकिस्तान का खत्म हो चुका है। देखें डॉक्टर साहब, हर बजट से पहले हम यही बातें कर रहे होते हैं और बजट भी आ जाता है, उसमें इसी तरह के ऐलानात भी होते हैं, मगर फिर उस पर अमल दरामद नहीं होता। और निजकारी जो है उसकी एक सबसे बड़ी मिसाल है कि हर दफ़ा कहा जाता है कि ये होना है पर हो नहीं पाता। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, आपने भी सुना डॉक्टर फ़रक को, डॉक्टर सलमान शाह साहब को, तो आपको क्या लगता है कि सूबे जो 8-9 हज़ार अरब रुपए अपना हिस्सा ले रहे हैं, तो कम से कम लेट्स से कि खैबर पख्तूनख्वा को तो हमेशा से गिला रहा है कि उसको उसका हिस्सा नहीं मिल रहा, तो इसका क्या हाल है? क्या सूबों का जो शेयर है उसको कम किया जा सकता है इस डेफिसिट को मीट करने के लिए? एक तो मैं ये कहता हूँ कि जब हम कोई लॉ ऑफ द लैंड बनाते हैं पहले उस पर अमल कर लेते हैं, फिर हम देखते हैं कि उसको NFC को इम्प्रूव कैसे करना है। ये बात दुरुस्त है कि हम 7th NFC को चला रहे हैं, तकरीबन 10th जो है वो NFC इस अगस्त में ख़त्म हो जाएगा। तो NFC पे बैठकर बात तो करनी पड़ेगी, पर उससे पहले जो स्कॉलर्स हैं, जो रिसर्चर्स हैं, जो थिंकर्स हैं, उनको वाइबल फार्मूला सामने रखना पड़ेगा ना कि अगर 82% पॉपुलेशन का है, बाकी पावर्टी पे है, उसमें से कैसे निकलना है। ये बात दुरुस्त है, बट शॉर्ट ऑफ दैट मतीउल्लाह साहब, आपने क्या वो सारे काम कर लिए हैं फेडरल गवर्नमेंट ने जो शॉर्ट ऑफ NFC हैं, NFC को छेड़े बगैर? और वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। मतीउल्लाह जान साहब, 17 ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट जारी अखराजात में भी और डेवलपमेंट में भी खर्चा कर रही है, और वो 17 सब्जेक्ट आर द फॉलोइंग: ज़कात, उशर, पावर्टी, एजुकेशन, हेल्थ, फूड, एग्रीकल्चर, क्लाइमेट। ये सारे सूबाई सब्जेक्ट हैं। अगर आप कहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट का जो फिस्कल फ्रेमवर्क है वो ब्रोकन है, मैं एग्री कर सकता हूँ इस बात पे, तो आप इन सब्जेक्ट्स पे 300 से लेके 600 अरब जो तहकीक बताती है आज से 2 साल पहले खर्च हो रहा है, और वो डॉक्यूमेंट भी फेडरल गवर्नमेंट के पास मौजूद है क्योंकि वर्ल्ड बैंक का एक डॉक्यूमेंट है वो वहाँ पे मौजूद है। सो आप क्या उन पे से खर्चा उड़ा सकते हैं? आई थिंक ये फर्स्ट ऑर्डर ऑफ बिजनेस है। तो आप क्या चाहते हैं कि वो जो 500-600 अरब रुपया जो इन सब्जेक्ट्स पे खर्च हो रहा है वो 500-600 अरब रुपया सूबों को मुंतकिल होना चाहिए या सूबे को? नहीं, वो तो देखे ना, वो सब्जेक्ट ऑलरेडी नीचे जा चुके हैं, 57.5% शेयर भी उसका नीचे दे चुके हैं। अब वफाक को उस खर्चे को कर्टेल करना है ताकि वो डिविजन्स जिनका जिक्र पहले भी मेरे दोस्तों ने किया वो आप ना चलाएं। इसी तरह जो इस वक्त इनकम सपोर्ट बड़ा कामयाब प्रोग्राम है, आपको मुझे 30 सेकंड देने पड़ेंगे, जो बहुत कामयाब प्रोग्राम है, वो 650 अरब रुपया जो है, पावर्टी किसका सब्जेक्ट है? पावर्टी प्रोविंसेस का सब्जेक्ट है ना। तो अगर पावर्टी प्रोविंसेस का सब्जेक्ट है तो 650 अरब रुपया वफाक क्यों खर्च कर रही है? क्योंकि ये प्रोग्राम जब शुरू हुआ था तो मैं बेनज़ीर हुकूमत थी, तो मैं टेबल पे था और हमने 20 अरब से इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बिस्प के नाम से शुरू किया था, वो आज 650 अरब पे चला गया है। तो इस पे सोचिए। तीसरी बात ये है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टारगेटिंग ऑफ सब्सिडी आज तक नहीं कर सके। मैं टेबल पे भी ये हमेशा कहता था, आज हम 1370 अरब रुपए की सब्सिडी देने को जा रहे हैं, इस पे बेस करके कि मतीउल्लाह साहब बिजली के यूनिट कितने इस्तेमाल करते हैं। यार दैट्स द रॉन्ग प्रोसेस। द प्रोसेस इज कि आपकी इनकम कितनी है और डू यू डिजर्व द सब्सिडी और नॉट। आप बिजली 200 इस्तेमाल करें या 2500 इस्तेमाल करें। अच्छा, सो एक सेकेंड, कहने का क्या मकसद है? स्टेइंग विद इन द फ्रेमवर्क बहुत गुंजाइश है एक्सपेंडिचर को ठीक करने की। आई रियली होप कि हम ये देख पाएंगे। चलें एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। एक नई टेक्नोलॉजी, एक नया ट्रेंड जो पाकिस्तान की मईशत में अब मुतारफ़ कराया जा रहा है क्रिप्टो करेंसी के हवाले से, और क्रिप्टो माइनिंग और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के लिए अब बाकायदा एक कंसल्टेंट और मुशीर भी मुकर्रर कर दिए गए हैं हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। बिलाल बिन साकिब उनका नाम है, और उनको वज़ीर ख़जाना जो हैं उनके मशीर आला क्रिप्टो कौंसल के तौर पे
مقرر کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر فرق سلیم صاحب، یہ جو کوائن مائننگ ہے، بٹ کوائن مائننگ اور اے آئی ڈیٹا سینٹر، جس کے لیے اب 2000 میگا واٹ بجلی بھی مختص کرنے کا اعلان کیا گیا حکومت کی طرف سے، یہ کتنا، اس کا کیا فیوچر ہے، کیا پراسپیکٹس ہیں؟ کچھ لوگ تو کہتے ہیں یہ سٹہ بازی ہے اور حکومت کو یہ نہیں کرنا چاہیے، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے متی صاحب، انسانی تاریخ میں جو 2 سب سے بڑی ایجادات ہوئی ہیں، اینڈ یو اینڈ آئی شوڈ فیل لکی کہ وہ ہماری ہوتے ہوئے ہوئی ہیں، اس میں سے ایک آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جس کا آپ نے ذکر کیا، اور دوسرا بلاک چین۔ اب بلاک چین ہے جو چلتا ہے کرپٹو کرنسی کی بنیاد کے اوپر، ہمارا سارا فوکس چلا جاتا ہے کرپٹو کے اوپر، اور ہم کہہ دیتے ہیں کہ شاید یہ سب کام جو ہے وہ سٹے بازی کے اوپر ہو رہا ہے۔ اصل میں وہ بلاک چین ہے، اور فیوچر جو ہے آپ سوچئے کہ ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو گو آن ٹو دا بلاک چین۔ جو آپ نے گھڑی پہن رکھی ہے، جو آپ کی گاڑی ہے، جو آپ کے گھر کا ٹائٹل ہے، جتنی جو پاکستان کے اندر یا دنیا کے اندر ریئل اسٹیٹ ہے، یہ ایونچولی اوور دا نیکسٹ 5 to 10 ایئرس یہ بلاک چین کے اوپر جا رہے ہیں۔ کچھ ملک ایسے ہیں جنہوں نے آلریڈی کر دیا ہے۔ دبئی has become the first country in the world, یا city in the world، جس نے ساری کی ساری ریئل اسٹیٹ کو بلاک چین کے اوپر ڈال دیا ہے۔ اسی طرح حکومتی اخراجات جو ہیں وہ ایونچولی بلاک چین کے اوپر جانے ہوں گے، تو بلاک چین کے بغیر تو فیوچر جو ہے وہ ممکن نہیں۔ تو یہ درست فیصلہ حکومت کا آپ کہہ رہے ہیں، بر وقت ہے؟ جی بر وقت ہے۔ مائننگ کے حوالے سے تھوڑا سا معاملہ پیچیدہ ہے، اور وہ پیچیدہ اس لیے ہے کہ اس میں بے تحاشا بجلی چاہیے، اور اگر بجلی مہنگی ہے، جیسے ہمارے ہاں تو میرے گھر پہ جو بل آتا ہے وہ تو 60-62 روپے کا یونٹ آتا ہے۔ اگر 60-62 روپے کی بجلی میں استعمال کر کے بٹ کوائن کو مائننگ کرنے کی کوشش کروں گا تو وہ تو فیزیبل نہیں ہوگی۔ دیکھیے جو ملک جیسے بھوٹان ہے جو پانی سے بجلی پیدا کرتا ہے اور پھر اس میں مائننگ کا جو ہے کمپیوٹر وہ ہارڈ انفراسٹرکچر لگا رکھا ہے، اگر پاکستان کی بجلی دنیا بھر میں سستی ترین ہو تو پھر تو بڑا آسان ہے یہ کہنا کہ ہم مائننگ کریں۔ یہ بھی بڑا ایک اہم قدم ہے، مگر دیکھنا ہے کہ آگے کس حد تک اس پہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب کوئکلی لاسٹ منٹ۔ دیکھیے آئی تھنک ایک اوور آل بجٹ کے لیے بڑی اسپیس ہے to do a lot of expenditure reform, to do a lot of tax reform, and also space کہ good for growth کرنے کے لیے investment framework کو ٹھیک کرنے کے لیے جو additional customs duties ہیں، جو import duties ہیں، withholding taxes ہیں، ان سب کو ٹھیک کریں۔ آخر on the crypto I think اس کا ایک فریم ورک بننا چاہیے، ایک ریگولیٹری فریم ورک، اور وہ حکومت کو ضرور بنانا چاہیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب لاسٹ ورڈ۔ آئی تھنک یہ بڑا چیلنجنگ سال ہے، اور اس میں ہم اگر بیسک ریفارمز کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور ایک ایسی بنیاد رکھتے ہیں کہ اکانومی جو ہے وہ بیوروکریسی کے چنگل سے نکل جائے اور ایک مارکیٹ اکانومی کی طرف آ جائے، تو آئی تھنک دیٹ وڈ بی دا وے ٹو گو فارورڈ۔ چلے، تھینک یو سو مچ تمام مہمانوں کا۔ صحافی پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔